सुनो, अल्लाह के स्पुर्द करना सीखें हर चीज़ को, हर फैसले को। जब आप चाहे नमाज पे बैठते हैं ना, तो बारी दिल को खाली करके उठा करें। हर चीज़ अल्लाह को सौंप कर उठा करें, क्योंकि जो हुआ इसकी रज़ा से हुआ, जो हो रहा है उसकी रज़ा से हो रहा है, और जो होगा उसकी रज़ा से होगा। तो फिर आप मुस्तकबिल की फ़िक्र क्यों करते हैं? नसीब लिखने वालों को नसीब का निगहबान रहने दें। आप उसके फ़ैसलों पे सर झुकाकर इत्मीनान से चलते रहें। यकीन रखें, इस पर वो बेहतरीन ही करेगा और वो जवाब देगा, और तुम्हारी आंखें खुशी से रोएंगी। तुम्हारा ख्वाब तुम्हारी आंखों के सामने पूरा हो जाएगा और तुम उसकी रहमत और तौफीक पर हैरान रह जाओगे। बस इत्मीनान रखो और सुनो, अल्लाह पाक तो तुम्हारे लिए वो दरवाज़े भी खोल देता है जिसका ना तुम्हें कभी गुमान होता है, ना ही तुमने कभी उस पर दस्तक दी होती है। तो फिर वो कैसे उन दरवाज़ों को नहीं खोलेगा जिन पर मुसलसल तुम्हारी दुआओं की दस्तक हो। तो बस सब्र रखो और इंतज़ार करो, क्योंकि वो कोई ना कोई रास्ता ज़रूर निकाल देता है। वो अपने बंदे को नामुमकिनात रास्तों से गुजार कर ही मुमकिनात रास्तों की तरफ लाता है। याद रखो, अल्लाह पर छोड़े हुए मामलात पर इतना परेशान नहीं हुआ करते। वो हर चीज़ पर कादिर है। कबूलियत का वादा किया है उसने, तो वो पूरा भी करेगा। और ये जो तख़ीर की वजह से तुमने हिम्मत हार दी है, क्या कभी सोचा है अगर वो अगला लम्हा ही मोजज़ों का हुआ तो? कब और कैसे अल्लाह ने कुन फरमाने का सोचा है, तुम ये कभी नहीं जान सकते। इसलिए दुआ करना कभी मत छोड़ना। और मुमकिन है कि जो तुम मांग रहे हो उसे ही तुम्हारा मुकद्दर लिखा गया हो, मगर उसके मिलने का वक़्त तुम्हारे सोचे हुए वक़्त से मुख्तलिफ हो। और सुनो, अगर तुम्हें अल्लाह के नवाजने पर यकीन है, तो तुम्हारे यकीन से मांगी हुई हर दुआ कबूलियत की दुआ है, और बहुत जल्द तुम कबूलियत के मोजज़े भी देखोगे। और तुम्हें ये उम्मीद है ना कि अल्लाह तुम्हारी सारी दुआएं कबूल कर लेगा, तो यकीन रखो, जिस रब ने तुम्हें उम्मीद दी है वो जल्द ही कबूलियत की खुशखबरी भी देगा। क्या थक गए हो? बस थोड़ा सा इंतज़ार बाकी है। तुम्हारी चाहत को अल्लाह की चाह बनाने के लिए थोड़ी और अतात बाकी है। जिस आजमाइश के लिए अल्लाह ने तुम्हें चुना है, उसका अभी इनाम बाकी है। दुआ मांगते रहो, ठीक हो जाएगा सब, क्योंकि अभी मुश्किल के साथ आसानी बाकी है। बस तुम हिम्मत ना हारना, ख़ुद को अकेला ना समझना। अल्लाह तुम्हारे साथ है। वो तुम्हारी ज़िंदगी से सारे गम, मुश्किलें, तकलीफ़ें ऐसे निकाल देगा कि तुम हैरान रह जाओगे। देखो, ज़्यादा सोचना आपका सुकून ख़त्म कर देगा। दुआ करें और सब अल्लाह पर छोड़ दें, बेशक वो बेहतरीन फ़ैसला करने वाला है। और सुनो, अल्लाह तुम्हें यूँ खुश कर देगा जैसे तुमने कभी कोई गम देखा ही ना हो। और अल्लाह तुम्हारे साथ है और वो हमेशा तुम्हारे साथ रहेगा। अगर वसीले वहाँ से नहीं बन सके जहाँ से तुमने सोच रखा था, तो यकीन रखो, वसीले अब वहाँ से बनेंगे जहाँ से कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता। और देखना, वो जल्द ही तुम्हारे दिल के टूटे हुए टुकड़ों को ऐसे जोड़ेगा कि जैसे वो कभी टूटे ही नहीं थे। और हाँ, जब आपको लगे कि अल्लाह की मदद, अल्लाह का जवाब नहीं आ रहा, तो अपने सब्र को मज़बूती से थाम लेना, क्योंकि आजमाइश जहाँ बर्दाश्त से ज़्यादा हो जाती है, वहीं से कोई ना कोई मोजज़ा हो जाता है। और देखो, सबसे कहने की क्या ज़रूरत, जब अल्लाह है ना। थक जाओ तो आंखें बंद करो और सब अल्लाह से कह दो। देखना, सारे जहान की थकन उतर जाएगी। और सुनो, जब दुआएं रंग लाएंगी ना, तो तुम अपनी आँखों से हालात बदलते देखोगे, मुश्किलें आसान होती देखोगे। फिर तुम्हें याद भी नहीं रहेगा कि मुश्किल दिन भी गुजारे हैं। अल्लाह बहुत जल्द तुम्हारे हालात बदलने ही वाला है। बहुत जल्द तुम्हें तुम्हारी ख्वाहिश से नवाजने वाला है। और एक वक्त ऐसा भी आएगा कि जब अल्लाह ताला तुम्हारे हर ख्वाब को हकीकत में बदल देगा, इंशाअल्लाह। हर तरफ अंधेरा है,
کہیں منزل کا راستہ نہیں مل رہا تو سنو، صبر رکھو، اللہ اپنے بندوں پر بہت مہربان ہے، وہ ضرور روشنی لائے گا۔ وہ جو ناممکن لگتا ہے نا تمہیں، دیکھنا ایک دن ممکن ہو جائے گا۔ اور سنو، یہ مت سوچو کہ تمہاری دعائیں نہیں سنی جا رہی یا کبھی قبول نہیں ہوگی، بلکہ جان لو کہ تمہاری دعائیں تو عرش پر جا چکی ہیں۔ اس کے تو بس ایک کن کی بات ہے، اور جب تمہارے حق میں بہتر ہوگا تو اس نے کن کہنا ہے اور فیکن کے معجزے ہو جانے ہیں۔ جہاں اتنا صبر کیا وہاں تھوڑا اور سہی، کیونکہ سورہ یوسف مثال ہے کہ صبر کرنے والے ہمیشہ خوبصورت اختتام پائیں گے۔ اور جب اللہ ہمیں اس چیز سے آزماتا ہے جس کو کھونے کا ہم سوچ بھی نہیں سکتے، تو پھر صبر کرنے پر اللہ ہماری مدد بھی ان وسیلوں سے کرتا ہے جس کا ہم نے گمان بھی نہیں کیا ہوتا۔ تو بس توکل رکھو اللہ پر اور مشکل وقت میں صبر کرو۔ اور یاد رکھنا، جو لوگ کسی کا برا نہیں چاہتے، اللہ ان کو ایسی منزلیں عطا فرماتا ہے جو ان کے گمان میں بھی نہیں ہوتی۔ اور سنو، جتنا تم صبر کر رہے ہو، جتنا تم انتظار کر رہے ہو، اور جتنا تم توکل کر رہے ہو، ان قریب اللہ تمہیں سب حقیقت کر کے دکھا دے گا جس کی امیدیں تم نے اللہ سے لگائی ہیں۔ تم بس اپنی امید اور یقین کو برقرار رکھو، ہو سکتا ہے اللہ نے تمہیں عطا کرنے کی ساری تیاری کر رکھی ہو۔ جب سب کا مستقبل اللہ کے ہاتھ میں ہے تو پھر پریشانی کیسی؟ جو پرندے کو ہوا میں تنہا نہیں چھوڑتا، تو کیا وہ آپ کی خواہشات کو بھی ادھورا چھوڑے گا؟ اور سنو، ابھی تو وہ وقت بھی آنا ہے جب اللہ نے تمہارے صبر کا صلہ تمہاری من پسند چیز کی صورت میں دینا ہے۔ بس تم دعائیں مانگتے رہو، کیونکہ اسے اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھنا خوب آتا ہے۔ دیکھو، اللہ چاہے تو آپ کو سب کچھ مل سکتا ہے، اور اگر وہ نہ چاہے تو آپ کچھ نہیں کر سکتے۔ خود کو اللہ کے سپرد کر دیں، پھر جو چیز آپ کو پسند ہے بہترین وقت پر آپ کی جولی میں ڈال دی جائے گی۔ اور دیکھو، اللہ تو ہر ناممکن سفر کو ممکن بنا سکتا ہے نا۔ وہ بس تمہیں سننا چاہتا ہے اور تمہیں اپنے قریب کرنا چاہتا ہے، تاکہ وہ پھر تمہاری دعا قبول کر کے تمہاری زندگی کو خوشیوں سے مکمل کر دے۔ اور جب کچھ نظر نہ آئے تب بھی اللہ پر توکل کر کے چلتے رہنا، ان قریب وہ ایسا دروازہ کھولے گا جس کی وسعت آپ کو حیران کر دے گی۔ اور یاد رکھو، دل اتنا مضبوط کر لو کہ اداسی اگر بے بس بھی کر رہی ہو تو تب بھی اللہ کے سوا کسی سے بات نہ کرنا۔ اور جس چیز کی طلب اگر تمہیں تہجد کے قریب لے آئی ہے، وہ چیز اللہ کبھی ادھوری نہیں چھوڑے گا، وہ نواز کے ہی رہے گا۔ اور سنو، ایک دن آئے گا جب آپ بیٹھ کر ان دنوں کے بارے میں سوچیں گے اور آپ کو احساس ہوگا کہ آپ تو یوں ہی بلا وجہ پریشان ہوا کرتے تھے، جبکہ اللہ تعالیٰ نے سب کچھ آپ کے حق میں بہتر کر دیا ہے۔ آج آپ جس پریشانی پر اتنا گھبرائے ہوئے ہیں، کل کو آپ اسی پریشانی کے بارے میں سوچ کر ہنسیں گے کہ وہ پریشانی اللہ کے کن کے سامنے تو کچھ بھی نہیں تھی۔ اور پھر ان قریب آپ کا رب آپ کو اتنا عطا فرمائے گا کہ آپ خوش ہو جائیں گے۔ دیکھو، وہ معجزے کرے گا، تم امید مت چھوڑنا۔ اور ممکن ہے جو تم چاہ رہے ہو وہ تمہیں تمہاری اگلی دعا پر ہی مل جائے۔ کیا تمہیں معجزوں پہ یقین نہیں؟ اور ہو سکتا ہے وہی تمہارے حق میں بہتر ہو جو تم مانگ رہے ہو۔ اور اللہ تو بس تمہارا صبر آزما رہا ہے، اور اس آزمائش کے بعد تمہاری چاہت ہی تمہارا اجر ہوگا انشاءاللہ۔